दोस्तों, अक्सर स्टेज की एक्ट्रेसेस गरीब घरों से ही आती हैं और अपनी माली हालत को बेहतर बनाने के लिए डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स के कहने पर गैर मियारी काम करने को तैयार हो जाती हैं और प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स के कहने पर डांस के दौरान जिस्म की नुमाइश करने को वो बुरा नहीं समझती। उनके इस जिस्म को देखकर हजारों तमाशबीन उनके दीवाने हो जाते हैं और उन पर दौलत पानी की तरह बहाते हैं, निछावर करते हैं। और कुछ तो इस तरह की एक्ट्रेसेस के ऐसे दीवाने होते हैं कि उन पर इतना रुपया लौटाते हैं कि उनको अपनी मलकियत समझने लगते हैं। ऐसे ही स्टेज अदाकाराओं में एक नाम है किस्मत बेग का। कराची, लाहौर, पेशावर, फैसलाबाद, कोयटा, एक रास्ता पाकिस्तान और एक रास्ता वर्ल्ड। आप दुनिया में जहाँ कहीं भी हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। स्टेज की एक्ट्रेस किस्मत बेग सन 1981 को गुजरांवाला में पैदा हुई। आपकी छोटी बहन का नाम सतारा बेग है, वो भी स्टेज एक्ट्रेस हैं। दोस्तों, किस्मत बेग का असली नाम हिना जबी था। किस्मत बेग उसका फिल्मी और थिएटर का नाम था। किस्मत बेग अभी छोटी सी ही थी कि उसके वालिद उनकी मां को छोड़कर चले गए और फिर वापस अपनी फैमिली की तरफ कभी नहीं लौटे। जब किस्मत बेग ने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो वो अपनी फैमिली को गुजरांवाला से लेकर लाहौर के इलाका मुगलपुर में शिफ्ट हो गई और लाहौर थिएटर पर किस्मत आजमाई करने लगी। अपने परी जैसा चेहरा की वजह से वो जल्द लाहौर स्टेज की डांसिंग क्वीन बनकर डायरेक्टर्स की जरूरत बन गई। अदाकारा किस्मत बेग का चेहरा किसी परी से कम न था। उनकी आंखों में जल्द ही कोई डूब जाता था और उसके मदहोश करने वाले रक्स पर हर कोई झूम उठता था। इस तरह वो कई दिलों की मलका बन जाती थी और जवान तमाशबीनों के दिलों पर हुकूमत किया करती थी। किस्मत बेग अपनी खूबसूरती और डांस की वजह से स्टेज ड्रामों में रंगीनियों की अपनी मिसाल आप थीं। किस्मत बेग ने अपनी जालमाना अदाओं और लाजवाब रक्स से लाहौर स्टेज पर कई बरस तक राज किया और फिर किस्मत बेग ने शादी भी कर ली और 2 बच्चे भी उसके हो गए। मगर किस शख्स से उसने शादी की ये किसी को मालूम नहीं है। किस्मत इंतहाई खूबसूरत थी और उसे अपने लाइफस्टाइल तब्दील करने के लिए पैसों की जरूरत थी। यही वजह थी कि वो ड्रामा प्रोड्यूसर्स की हर बात मानती रहीं। दोस्तों, एक तरफ किस्मत बेग खूबसूरत, दूसरी तरफ डायरेक्टर्स उस पर मेहरबान। नतीजा ये निकला कि वो जल्दी लाहौर स्टेज ड्रामों की जान बन गई। स्टेज अदाकारा किस्मत बेग की पॉपुलैरिटी को देखते हुए टीवी ड्रामों के डायरेक्टर्स ने भी उसे अपने ड्रामों में कास्ट करना शुरू कर दिया और अब किस्मत बेग की किस्मत की देवी उस पर मेहरबान हो चुकी थी। किस्मत बेग ने जब अपने चाहने वालों को छोड़ना चाहा तो उन्होंने उसे बहुत ही दर्दनाक मौत दे दी। वो मौत क्या थी और कैसे हुई उसके बारे में आगे वीडियो में हम बताने जा रहे हैं, जो शायद इस तरह की एक्ट्रेसेस के लिए एक सबक बनी। वैसे तो इस तरह का वाकया माजी की अदाकारा नादरा के साथ भी हुआ था। तो उसके एक चाहने वाले ने मार्केट के अंदर गाड़ी में बैठी नादरा को गोलियों की फायरिंग से कत्ल कर दिया था। नादरा का कत्ल किसने किया और किसने करवाया, इसके बारे में पुलिस कभी भी पता नहीं लगा सकी। इस तरह का ही वाकया किस्मत बेग के साथ हुआ जब उस पर एक पैसा निशावर करने वाले ने बेइंतहा पैसा निशावर किया और फिर जब किस्मत बेग ने उससे आंखें फेरने की कोशिशें की तो उस दरिंदा सिर्फ इंसान ने किराए के कातिल के जरिए किस्मत बेग के जिस्म पर 12 गोलियां दाग दी। ये कैसे हुआ बताते हैं आपको। किस्मत बेग का एक चाहने वाला जिसका नाम राना मुजम्मल था, वो एक फैसलाबाद का बिजनेसमैन और असर रसूख रखने वाला शख्स था। वो किस्मत बेग की जब किस्मत में दाखिल हुआ तो उसने किस्मत बेग पर अपनी दौलत पानी की तरह बहा दी और अदाकारा किस्मत बेग को आलीशान घर लेकर दिया। उसने किस्मत बेग को एक बेहतरीन कार भी तोहफा में दी। फैसलाबाद के उस बिजनेसमैन राना मुजम्मल के दिल में सिर्फ किस्मत बेग ही रहती थी। बेशुमार किस्मत बेग पर पैसा खर्च करने वाले राना मुजम्मल की भी एक ही ख्वाहिश थी कि किस्मत बेग सिर्फ उसकी ही होकर रहे और वो किस्मत बेग के साथ 7 साल तक रिलेशनशिप में रहे। मगर किस्मत बेग राना मुजम्मल को सोने की चिड़िया समझती थी और उसे अपनी अदाओं से पैसा निकलवाती थी। फिर अदाकारा किस्मत बेग की किस्मत में एक और शख्स दाखिल हुआ जिसका नाम था अली भट्ट। ये जवान किस्मत बेग से उम्र में छोटा था
اور قسمت بیگ سے محبت کرنے لگ گیا تھا اور قسمت بیگ بھی اس سے محبت کرتی تھی اور قسمت بیگ نے لوگوں کے چھپتے ہوئے سوالوں کے جواب دینے سے بچنے کے لیے علی بٹ کو اپنا پرسنل سیکرٹری بنا لیا تھا۔ مگر دوسری طرف رانا مزمل بھی قسمت بیگ کی اس طرح کی حرکتوں سے آگاہی رکھے ہوا تھا۔ ایک دن قسمت بیگ سٹیج کر کے علی بٹ اور اپنے ڈرائیور کے ساتھ گھر واپس آ رہی تھی کہ چند افراد نے ان کی گاڑی کو روکا اور گاڑی میں بیٹھی قسمت بیگ کے پاؤں اور ٹانگوں پر 12 فائر کر دیے۔ کچھ گولیاں اسے ٹانگوں سے اوپر بھی لگیں۔ قاتل اسے مارنا نہیں چاہتے تھے مگر وہ یہ بھی نہیں چاہتے تھے کہ اب قسمت بیگ دوبارہ کبھی سٹیج پر ڈانس کر پائے، اس لیے انہوں نے زیادہ تر گولیاں پاؤں اور ٹانگوں پر ماری۔ قسمت بیگ اپنے قاتلوں سے زندگی کی بھیک مانگ رہی تھی اور اپنے بچوں کا واسطہ دے رہی تھی مگر درندہ صفت کرائے کے قاتلوں نے اس کی ایک بات نہ سنی اور وہ ہوائی فائرنگ کرتے ہوئے بھاگ گئے۔ 12 گولیوں کے لگنے کے باوجود قسمت بیگ نے اپنا فون لیا اور اپنے گھر والوں کو اطلاع دی۔ اس کے گھر والوں نے موقع پر پہنچ کر اسے فوراً ہسپتال پہنچا دیا۔ دوستو 8 گھنٹے کے مسلسل آپریشن کے باوجود وہ سروائیو نہ کر سکی اور اپنے خالق کی سے جا ملی، اور جب پھر پولیس نے قسمت بیگ کے قتل کی تفتیش کرنا شروع کی تو انہیں معلوم ہوا کہ کرائے کے قاتلوں کو قسمت بیگ کے اپنے ہی مہربان رانا مزمل نے بھیجا تھا۔ پولیس نے رانا مزمل کو قسمت بیگ کے قتل میں پکڑا اور جیل میں ڈال دیا۔ دوستو پاکستان کے قانون کے مطابق پیسے والا کہاں جیل کے اندر رہتا ہے۔ رانا نے قسمت بیگ کے گھر والوں کو پیسہ دیا اور انہیں راضی کر لیا، پھر قسمت بیگ کے گھر والوں نے رانا کو معاف کر دیا اور وہ جیل سے باہر آ گیا۔ کیونکہ قسمت بیگ کے گھر والے لگژری زندگی کے عادی ہو چکے تھے، اس زندگی کو مینٹین کرنے کے لیے قسمت بیگ کی چھوٹی بہن ستارہ بیگ شوبز کی دنیا میں آ گئی۔ قسمت بیگ کی چھوٹی بہن ستارہ بیگ کا چہرہ بہت حد تک اپنی بڑی بہن سے مواصلت رکھتا تھا۔ پھر پروڈیوسر اور ڈائریکٹرز جو سٹیج کے لیے کام کرتے تھے انہوں نے قسمت بیگ کو باقاعدہ رقص کی تعلیم دلوائی اور سٹیج پر وہ خلا پورا کر دیا جو قسمت بیگ کی ڈیتھ کی صورت میں پیدا ہوا تھا۔ قسمت بیگ کی چھوٹی بہن ستارہ بیگ کے ساتھ اب کیا ہوا؟ جب وہ پاپولر ہو گئی تو انہیں ایک گمنام کال آئی کہ ہم دبئی میں ایک سٹیج شو کرنے جا رہے ہیں اور آپ کو اس سٹیج شو میں کاسٹ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد کافی دن گزر گئے اور اس شخص نے رابطہ نہیں کیا۔ پھر اس شخص کی دوبارہ کال آئی کہ میں فلاں ہوٹل میں موجود ہوں، آپ یہاں پر آ جائیے اور اپنی ایڈوانس پیمنٹ لے لیجئے اور نیکسٹ منتھ میں ہم دبئی میں شو کرنے جا رہے ہیں۔ قسمت بیگ اس ہوٹل میں پہنچی، اس شخص نے ایڈوانس پیمنٹ ان کو دی، پیسہ دینے کے ساتھ ساتھ انہوں نے ٹرے میں پڑا ہوا جوس کا گلاس بھی ان کو دے دیا۔ ستارہ بیگ بہت خوش تھی اور اس نے جوس کا گلاس پی لیا۔ جوس پیتے ہی کچھ دیر کے بعد وہ بے ہوش ہو گئی۔ اس شخص نے ستارہ بیگ کی عزت لوٹی اور اس کے بعد پیسہ وغیرہ اپنا ساتھ لیا اور وہاں سے چل بسا۔ ستارہ بیگ کو جب ہوش آئی تو اسے پتا چلا اس کی تو دنیا ہی لٹ چکی ہے۔ پولیس آج تک اس شخص کو ڈھونڈ نہیں سکی، حالانکہ ہر ہوٹل کے باہر کیمرے ہوتے ہیں، ہر ہوٹل میں جانے والے کی رجسٹریشن کی جاتی ہے، لیکن کہتے ہیں قانون تو ان کا ہی ہے جن کے پاس پیسہ ہوتا ہے۔ ان دونوں بہنوں کا انجام کیسا ہوا، کتنا برا ہوا، یہ آنے والی سٹیج ایکٹرس کے لیے ایک سبق آموز کہانی ہے۔ آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اپنے خیالات کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کیجئے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے، آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہے تو ہماری اس ویڈیو کو اپنا پیار، اپنی محبت دیجئے، اس کو لائک کر دیجئے، جبکہ چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔